सुनदियां पियां ने मेरिया मावां भैणां तां वास्ते तबलीग पे करना। डर मैनू किसी का नहीं, रब को दिता खाना मैं किसी मौलवी का किसी पीर का किसी का दिता नहीं खाता। ये उन्नी देर नहीं लड़े जिन्नी देर इन्हां दी शादी नहीं सी हुई। चाचा इधर तवज्जो करी, उन्नी देर नहीं लड़े, ये आप हुण भी नहीं लड़े। ये पिछों कोई पैगाम आ रहा है तो पिछों कोई कहती पी ये भी पैया सू फड़ लै सू वेखी तकी जाएगी। इन्हें तो कभी भरा नाल उफ भी नहीं सी कीती, इन्हें तो कभी भरा नूं उच्ची आवाज़ नाल बुलाया भी नहीं सी। जिहड़ा उस भरा की कमीज़ पे पाड़दा तो वो मूँह ते पै गया है, पिछे लड़ाण वाली कोर है। मैं अपनी मावां भैणां अगे बेटियां अगे इल्तजा करना, कभी भी भरावां दे दरम्यान झगड़ा पैदा ना करिया जे, कभी भी माँ पुत्र के दरम्यान लड़ाई ना करवाया जे, कभी भी प्यो पुत्र के दरम्यान लड़ाई। चाचा मैनू ईमानदारी ना दस, जे मैं झूठा होया मैं नवीं जगह ते बह जाऊँगा। जे बेगम होवे ना नेक तो अगले 20-20 साल भी एको कोठरी च सारे भरा कढ़ जाते हैं। नहीं सो कढ़े तुसां जिन्ने बाबे बैठे हो। साढ़े दादे हरी भरा सन, बाबा जी 3 भरा सन, सारी जिंदगी 5 मरले के मकान च कढ़ गए। साढ़े हुण कनाल कनाल च बने ने, सानू सुकून फिर भी कोई नहीं। बोलो ना हुण की हो गया जे? नहीं बाबा जी तुसां कढ़े दिन एक एक कमरे च रहिंदे सन, सारे इकट्ठी रोटी पकदी सी, कदी लड़ाई नहीं सी होई, कदी झगड़ा नहीं सी होया। हुण की हो गया? हुण भी मैं तबलीग करना चाहना मेरिया मावां भैणां सुनन वास्ते। उन्हें कहा जी कारी साहब का इत्थे इंतजाम करो कि असीं उन्होंने सुनना चाहते हैं, तो तां पे सुनाना भी। सुनना चाहते तो सुनो। तेरा बंदा भरा दे नाल बदतमीजी भी करे तो औरत का काम बनता ना वा, तेरा भरा है, तेरा खून है। खून नहीं लभदे, भरा लभदे जे बाबा जी। बोलो चाचे लभदे जे, ताए लभदे जे। इत्थे पता की इत्थे एक ही आवाज़ है जी, चाचे शरीक होंदे ने जी, अजी ताए शरीक होंदे ने। ए कौन है? अगले दिन मैं एक पूछा, मैं किदे मकान? ए साडे शरीकां दे मकान ने। लो सुन लो। मैं क्या शरीक ना बनाइए तो नहीं बनते, तो बनाने हो तो बना लवो। बाबा जी अल्लाह की कसम उठा के कह रहे हैं, लेकिन वेखो दुनिया पिछे रिश्ते नहीं छड़ने, पैसे पिछे रिश्ते नहीं छड़, भैणां भरा नहीं छड़ने। भैणां भरावां नाल मुहब्बत करो, भैणां जिंदा नहीं उन्हां ते साया बन जा। अल्लाह तैनूं दौलत दित्ती उन्हें खुला दे, जो मंगदियां नहीं दे। अल्लाह की कसम है, जे अल्लाह तेरी कंड ला गया जी ठीक है। तो मैं अलल ऐलान कह चला, जनाबे ज़हरा ने आखिरी वारी इमाम हसन तो हुसैन वेख्या, जी मैं गल शुरू की थी वो विच ना रह जाए। लै हसन माँ चली आ, हुसैन माँ चली आ, सैयद घराना तो सरदार घराना है। वो जेड़े जन्नत दे जामन बन के आए ने, वो यार जन्नत दे जामन अली दे पुत्र, मौला अली दे शहनशाह दे पुत्र हैं। माँ जी जन्नत वंडन वाले, तवज्जो करे। माँ टुर चली, आखिरी बारी माँ का चेहरा वेख्या। अली जी ज़हरा मेरा जनाजा अद्धी रात नूं खड़े अज। अज भी औरत फौत होवे तो ज़्यादातर बंदियां दी यही होंदी है कि रात नूं जनाजा जावे या रात नूं जनाजा होवे। क्यों करदे हो? औरत पढ़दा है, हाँ औरत पढ़दा है, उन्होंने पढ़दे विच खड़, तो जे मरण तो बाद पढ़दा तो जिंदा नहीं पढ़दा। बोलो यार, मोयां दे होवे उहदा चेहरा कोई ना वेखे, वेखण देंदे हो? चाचा जी बोलो, इत्थे कोई फौत वेखण देंदे किसी ने चेहरा? किसी की चाची हाला माँ कोई फौत लोगों के पिछा पिछा हो जाए, अपने महरम रिश्ते होण वो वेखण, दूसरे नहीं। तो जे बाबा मोया चेहरा नहीं वेखण देंदे तो जिंदा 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 भी पढ़दा है। गल्लां मेरे को बड़ियां ने, मैं सारा दिन भी लगा रहा बाबा, मैं नहीं थकदा, पर जुमला आखिरी दे चला 1-2 मिनट के अंदर। माँ टुर गई, जनाबे अली भी रो रहे, जनाबे ज़हरा दे विसाल ते ज़ैनब भी रो रही, उम्मे कुलसूम भी रो रही। अद्धी रात में जनाजा उठिया, मदीने की गली है। मैं जो बाबा उस गलियां मदीने की गलियां 2 बारी मैं गया, अल्लाह की कसम चीखा निकल गई उत्थे जाके कि ए वो गली सी जिथे हुसैन रोंदे थे, ए वो गली सी जिथे हसन रोंदे गए। तो 2 माँ के सामने हथ बन के जनाजे सामने, माँ उठते सही गल तो कर। मेरा तो ईमान है 2 भी शहजादे रोंदे होने ने, तकरीर मुक गई, जुमले आखिरी सीने ते लै जाने नहीं। अपनी माँ दे जनाजे ते सामने रोंदे जा रहे ने, नाले हथ बनते जा रहे ने, नाले आंदे होने ने माँ नी तो जन्नत
سے ساڑی جدی جدی جنت ماں آخری جملے لے جانے نہیں مائنی تو جنت سے ساڑی تیرے نال پری تھیسی ڈاڑی مائنی تو جنت سے ساڑی تیرے نال پری تھیسی ڈاڑی جدوں دا کر گئے پردہ سر تو اٹھ گئی ٹھنڈی چھان دس کتھوں لباں گے تینوں ماں نی دس کتھوں لباں گے عیداں تے شبے رات آیاں عیداں تے شبے رات آیاں ہے لوکاں کر کر خوشیاں منایاں تیرے بنا کوئی نہ پوچھے نہیں مائیں تیرے بنا کوئی نہ پوچھے آخری باری کہہ جلاوا اللہ سونیا مل کے دعا کرو تے چھڑیے اللہ سونیا کر محکم آمین دعا کر چلا وہی دی امی واسطے اللہ سونیا کر محکم آمین ہے ماں میری نو جنت پہنچاویں کار کے رحمت اتے نہیں مائیں آئیں گی کیڑی رتے نہیں پائیں ہو میرے بزرگ بار بہ کے اتھرو وگا کے کہہ رہے ہیں نہیں مائیں آئیں گی کیڑی رتے نہیں مائیں آئیں گی کیڑی رتے اللہ پاک اللہ پاک جو کچھ پڑھیا گیا پڑھایا گیا خرچ کیتا گیا اللہ سب اپنی پاک بلند بارگاہ دے اندر قبول فرمائے ایمانداری نہ دسیو بھئی تعریف نہیں خوش آمد بھی نہیں کرنی دل چ ٹھنڈ پئی جے کہ نہیں پئی جنہوں پئی ہاتھ چوکے آکھوں سبحان اللہ جی میں راضی بہت شکریہ پورے مجمع دے دل ٹھنڈے ہو گئے اللہ تو انہیں جی ٹھنڈ وچ رکھے تے ماں پیو دی طرفوں تو انہوں سکون دوے تے تواڈی طرفوں ماں پیو انہوں سکون دوے پھر زندگی بنے گی یا پھر ویخ زندگی جنت بن دی پھر جدھر جاویں گا بیڑے تردے جان گے جدھر جاویں گا کشتیاں تردیاں جان گیاں پھر نہیں تنوں کوئی ڈگا سکدا تے تیری کنڈ لاگ سکدا جے پیو تیرے پیچھے وے جے ماں تیرے پیچھے وے لاؤ یار حوالے رب دے تے میلے 4 دناں دے جی چاچا قسم خدا دی لاؤ یار حوالے رب دے تے میلے 4 دناں دے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملیں گے اللہ میرا توڑا سب دا آنا مل بیٹھنا اپنی پاک بلند بارگاہ دے اندر قبول فرمائے زندگیاں رہیاں تے پھر گلاں کرانگے اللہ وحید بھائی توڑی والدہ صاحبہ دی اللہ جی ٹھیک ہو گئی جناب تھوڑی ولی صاحب دے والدہ صاحبہ دی اللہ کامل بخشش و مغفرت فرمائے جنہیں تسی آئے ہو جدے جدے والدین دنیا تو چلے گے اللہ سب دی کامل بخشش و مغفرت فرمائے زندگی رہی تے پھر دعاواں جی یاد رکھیا جے کدی آئے تے پھر اگلیاں گلاں کرانگے آمین وما علیہ الا البلاغ المبین ختم پڑھنا اب مائک دے پڑھو جو سارے دوست احباب اول آخر درود شریف ایک دفعہ الحمد شریف 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنا